हाशिम के सारे बंदे आपके रास्तों को छान रहे थे। गांव की तरफ को जाते रास्ते, गांव से बाहर को जाते रास्तों को वो बहुत परेशानी के साथ एक एक को हटाए देता हल्कान होने लगा था। हर बढ़ते लम्हे उसका दिल खौफ के एक खौफनाक से शिकंजे में जकड़ने लगा था। ऊपर से घर वालों के बार बार की कॉल ने उसका दिमाग घुमा दिया था। अभी भी निगार का नंबर मोबाइल पर जगमगाता देख उसका चढ़ता पारा सवानीजे पर जा पहुंचा था। आने वाली कॉल को यस करते उसने मोबाइल सहते से कान पर जमाया। माँ जी, मैंने कहा ना कि मुझे बार बार फ़ोन करके तंग ना करो। कर तो रहा हूँ, ढूंढ तो रहा हूँ उन्हें। और क्या चाहती हो तुम? मेरा फ़िलहाल दिमाग बहुत ज़्यादा घुमा हुआ है, मुझे काम करने दे अभी। दोबारा फ़ोन ना करना, कुछ पता चला तो फ़ोन करके सबसे पहले तुम्हें बताऊँगा। रखता हूँ अभी। उसने बात सुने बगैर अपनी कहकर कोफत से फ़ोन को कान से हटाया, फिर सामने से आते शहीद की जानिब मुतवज्जा हुआ। सरकार, मुझे लगता है कि वो उस गांव में नहीं है, बल्कि शायद किसी और जगह ले जाए गए हैं। अगर हमारे गांव में होते तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि हमें पता ना चले। हम इस गांव के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ है। जिसने भी ऐसा किया है, ज़ाहिर है यहाँ इसी गांव में रखने की तजवीज़ पर तो उसने कभी गौर नहीं किया होगा। वो भी आपको अच्छी तरह जानता है और आपकी पहुंच कहाँ तक है। आप मुझे इजाज़त दे तो मैं गांव से बाहर चांद फटक करूँ। हाशिम ने थक कर सर इस बात में हिला कर कोई उसे इजाज़त दी थी। पुलिस में रिपोर्ट कर दी ना? जी करवा दी। कोई चांद भटक शुरू की उन्होंने, या यूं ही हाथ पर हाथ दो धर कर बैठे हैं। वो अपनी से कोशिश कर रहे हैं सरकार, मगर ये उनके पास का काम है। हमें खुद को स्टैंड लेना होगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। उसने सर कुर्सी की बोई से टिकाया तो कनपट्टी में दर्द की टीसें उभरने लगी। हमेशा जीतने वालों को हार का सामना करना पड़े तो वो हार को सहार नहीं पाते। इंसान को जीत संभालने के लिए हार का आदी होना ही चाहिए, नहीं तो वो जीत को संभालने का अहल नहीं होगा। उसके साथ भी यही सब हो रहा था। ऐसी बेबसी तो उसने सारी ज़िंदगी में कभी महसूस नहीं की थी जैसी आज महसूस कर रहा था। ठीक है, मुझे मेरा बाप ढूंढ कर ला दो शहीद, फिर हमें साथ मिलकर कुछ कामों को भी निपटाना होगा। जाओ अब। ढीले हाथ से उसे जाने का इशारा किया तो वो अदब से गर्दन झुकाता वापस पलट गया। पीछे थका सा हाशिम अब तक वैसे ही आंखें मूंदे कुर्सी से सर टिकाए हुए बैठा था। बीजान और अमल दोनों निगार बेगम के पास आई हुई थी। जब से बीजान आई थी, निगार बेगम को खामोश करवाने की कोशिश में हलकान होने लगी थी। रात से रो रो कर निगार ने अपने आप को एक ही रात में बुरा कर लिया था। अम्मा ने उनकी बिखरती शख्सियत को देखकर अफसोस से सोचा था। लॉन्च में बेहद खामोशी थी, सिर्फ निगार और कभी कभी मीना और शाजिया के रोने की आवाज़ें आ जाती। बाकी गोया पूरी हवेली से जैसे किसी ने ज़िंदगी खींच ली थी एक झटके में। उसी असना में दाखिली दरवाजे अर्जुमन, नाजिया और नफीस दाखिल हुए। अर्जुमन तो आते ही निगार बेगम के गले लगकर रोई थी। बजाय किसी को तसल्ली देने के, ये खानदान के नाम नहाद पुरहलूस ओठे बिला वजह गला फाड़ फाड़ क्यों रोती हैं। उन्हें 19 रोते देखा तो उनके उस अंदाज पर बेजारी से सर झटका। एक सर तो ये सब जितना भी असली हो जाता उसे हमेशा नकली ही लगता था। बेएहतियात उसकी निगाह नफीस पर पड़ी तो उसने नफरत से चेहरा ही घुमा लिया। उसे देखते हुए अंदर तक कड़वास फैल गई थी। नाजिया से पिछली तलही के बाद उसने उसकी जानब देखा भी नहीं। जो बुरा लगता है सो लगता है, अभी भी वो उसे जहर लग रही थी तो उसने बिलावजह उसके सामने शहद बनने की कोशिश की भी नहीं। ये उसका अंदाज था ही नहीं। अमल जो नहीं है वो कभी नहीं मान सकती थी। अच्छी तरह धो धो कर जब दोनों देवरानी जेठानी बैठी थी तो बटे से आंसू साफ कर रही थी। फिर निगार एकदम गहरा सांस लेकर बोली, हुसैन ने तो कभी किसी के साथ बुरा नहीं किया, कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, हमेशा लोगों की मदद किया करते थे। वो तो कभी किसी को झिड़का ना ही गाली दी। मैंने तो कभी उनको किसी के खिलाफ बोलते नहीं सुना। और अब ऐसे वो पापा का रो रही थी। शाहजहाँ ने कहा, साथ है वो लोग कह रहे हैं कि दुश्मनी में किसी ने उठाया है बाबा को, मगर यकीन करें चची, मेरे बाबा की किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। कभी उन्होंने तो किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई, भला उनकी ऐसी जानलेवा दुश्मनी कहाँ से आ गई? गलत कह रही हैं सब, झूठ कह रही हैं। उसने आंखों से गिरते आंसू को रगड़ कर साफ किया तो साथ बटिया मीना ने उसे हुस्से लगाए हुए हौसला दिया। एक ही झट में सब के सब गोया बिखर कर रह गए थे। बस अल्लाह गारत कर ऐसे लोगों को जिन्होंने हमारे बाइस साहब को अजियत में रखा हुआ है। एक दफ़ा वो हाशिम के हाथ आ जाए गर्दन मरोड़ कर रख देगा। लोग पता नहीं ऐसे काम करके रातों को सो कैसे जाते हैं। तौबा है भाई। गहरे अफसोस से सहला कका तो अम्मल को उनके बनावटी अंदाज से कोफत होने लगी। पता नहीं कैसे लोग थे ये सब, किसी के साथ ना मोहल्ले से और ना ही
کسی کے غم کسی کی خوشیوں میں دل سے شریک ہونے والے تھے، بس جس کے منہ پر ہوتے اس کی تعریف کر دیا کرتے، ان کے سامنے انہی کے دشمنوں کو برا بھلا کہہ کر اپنے نمبر بنا لیا کرتے۔ بھلا انہیں اور آتا ہی کیا تھا؟ اب وہ اس سے اس ماحول میں بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ وہ سین تایا کے لیے پریشان وہ بھی تھی، مگر اس طرح کا باویلا اس نے نہیں ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں کس کی منحوس نظر کھا گئی ہمارے گھر کو سمانے، خدا غرق کرے ایسے لوگوں کو۔ نگار بیگم روتے روتے ایک کی بدوائے دیے جا رہی تھی، اس سے بے اختیار ان کا بلی کے ساتھ سخت سا رویہ یاد آیا۔ کیسے کیسے اذیت ناک لفظوں سے وہ اس کی ابھرتی جوانی کو تار تار کر دیا کرتی تھی۔ طنز اور کسی تھی کے جملے کا مکاحہ سے جانے دینا تو انہوں نے خود کی توہین صبر کر رکھا تھا۔ انہیں دیکھتی سوچتی تھی کہ ہمیشہ نظر بد ہی ہوتی ہے جو انسان کو ایسے حال تک پہنچا دیا کرتی ہے۔ نہیں، ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، یہ تو ہمارے اعمال ہوتے ہیں جو ہمیں گہری تاریک جہنم میں دھکیل دیتے ہیں۔ یہ ہم ہی ہوتے ہیں جو خود کے دشمن ہوتے ہیں۔ ابھی اگر وہ انہیں کہے کہ اپنے اعمال سے توبہ کر لو، اللہ کی جانب رجوع کرے تو شاید کوئی راہ نکل آئے، مگر ایسا کہہ کر اس نے خود کا یہاں تماشا نہیں بنوانا تھا، کیونکہ یہ لوگ انگلیاں اٹھانے والے تھے۔ خود کی جانب پلٹ کر آئی انگلی کو دیکھنا ان کے لیے بہت مشکل تھا۔ گہرا سانس لے کر وہ جم کر بیٹھی رہی۔ اللہ بس حفاظت کر میرے بابا کی۔ میرے بابا نے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، وہ کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیا کرتے تھے، وہ بہت اچھے انسان تھے۔ آمینہ بھی ایک دم سے رو پڑی۔ اس نے تو ہم سے ان سب کی حالتوں کو دیکھا، کچھ تو تھا جو یوں پلٹ آیا تھا۔ اسی وقت محسن نے قبرستان کا دروازہ پار کیا تھا۔ سورج آپ کے سر پر چڑھا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے ایک دستی بیگ کندھے پر ڈال رکھا تھا اور سر پر اپنی کیپ ذرا آگے چہرے پر جھکا رکھی تھی۔ قبرستان کی کچی زمین پر قدم قدم چلتا وہ سوکھے پتوں کو چرمراتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا، پھر 3 قبروں کے عین سامنے رک سا گیا۔ ان تینوں قبروں پر ایک بڑا گھنا سا درخت تھا جس کا گہرا سا سایہ ہر لمحہ دھوپ کی جھلستی تمازت سے ان قبروں کو ڈھانپے رکھتا تھا۔ وہ تو نکل کر گھٹنوں کے بل ان قبروں کے سامنے بیٹھا۔ وہ ظالم لوگ تھے بابا، میں نے ان کی ایک دیوار کو گرا دیا۔ میں آپ کو، ماں کو اور بھائی کو مزید اپنے خوابوں میں تڑپتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا بابا۔ مجھے نہیں پتا میں نے گناہ کیا ہے کہ یہ سب کر کے ثواب کمایا، مگر میں نے وہ کیا جو مجھے ٹھیک لگا تھا بابا۔ میں نے بھی ان کو اسی عذاب سے گزارا جس سے پچھلے کئی سالوں سے میں گزرتا رہا تھا۔ نو عمر تھا، جاذب نظر لڑکا سر جھکائے بڑبڑا رہا تھا۔ شاید اس کی آنکھوں میں گلابی سی نمی بھی تھی۔ ہاتھوں نے سادگی سے دستی بیگ کو تھام رکھا تھا اور نظریں قبر کی کچی مٹی پر جمی تھی۔ میرے بابا نے کبھی کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہیں کیا، اور چمن چچی کسی کو بہت بڑی غلط فہمی ہوئی ہے، امینہ نے کہہ کر چہرہ آنسو صاف کرنے کو چہرہ جھکایا تو اسی پل محسن نے اپنا جھکا سر اٹھایا۔ انہوں نے میرے خاندان کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا تھا بابا، میں انہیں ایسے معاف نہیں کر سکتا تھا۔ جانتا ہوں کہ اگر آپ ابھی زندہ ہوتے۔ اس کی آواز بڑھائی تھی، گلے میں جیسے بہت کچھ جمع ہو گیا تھا، دل درد سے پھٹنے لگا تھا۔ اگر آپ زندہ ہوتے تو مجھے ایسا کوئی کام نہیں کرنے دیتے، انتقام کے کسی چکر کا حصہ نہیں بننے دیتے مجھے آپ۔ لیکن بابا اگر آپ ہوتے تو غم ہی کس بات کا تھا۔ بس اب اللہ سے دعا ہے آپ سب کہ تایا جی خیر خیریت سے مل جائیں ہمیں، نفیس نے کہا تو سب نے ایک ساتھ گہرا سانس لیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بابا کہ انتقام کے چکر میں کبھی بھی کوئی سروائیور معصوم نہیں بچتا۔ اگر ظالموں کی صفوں میں داخل ہو کر ان کے خیموں کو جڑ سے نہیں اکھاڑا جائے تب تک کوئی طاقت ان کے ظلم کو اس زمین پر نہیں روک سکتی بابا۔ اور میں نے ان کو مزید کسی کو تباہ کرنے سے روکا ہے۔ میں نے ٹھیک کیا ہے نا بابا؟ اس کے لیے آپ مجھے نہیں ڈانٹ سکتے۔ وہ سر جو کہ اب تک بڑبڑا رہا تھا، ایک آنسو بھی لڑکا اس کی آنکھ سے پھسلا، پھر اس نے ہاتھ میں ساتھی سے پکڑ دستی بیگ سے ایک خشک سرسبز گلاب نکالا، آگے برگوں سے بابا کی قبر پر رکھتے چاند پل گیلی آنکھوں سے تینوں قبروں کو دیکھے گا، پھر آہستہ سے بیگ کندھے پر ڈالتا اٹھ گیا۔ ہوا سے زمین پر گرے زرد سے پتے ایک جگر کی صورت اڑ رہے تھے۔ میں ایک اچھا بیٹا نہیں بن سکا بابا، میں آپ کا بہت پاک صاف سا معصوم محسن نہیں بن سکا۔ اس نے آسین سے آنکھیں رگڑی تھی، مگر ایک بھی بار مڑ کر سوئی قبروں کو نہیں دیکھا۔ انہیں ایسے دیکھنا بہت اذیت دیا کرتا تھا۔ مجھے انتقام کے چکروں نے معصوم نہیں رہنے دیا بابا، آپ مجھے معاف کر دیجیے گا اور ماں کو کہیے گا کہ میں
ان کی نرم گرم سی آغوش کو اب بھی بہت شدت سے یاد کرتا ہوں۔ دور جاتا لڑکا بار بار آنکھوں میں نمی کو آستین سے رگڑا تو خود کو سنبھال بھی رہا تھا، مگر پھر بھی وہ تھا تو ایک نو عمر سا جوان، ایک بچہ۔